अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। क्या सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ? ये क्या हुआ कि सऊदी अरब ने जो है वो ऐलान तो किया, लेकिन इतनी देर क्यों कर दी? क्या ये ऐलान अचानक से हुआ? क्या जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद का जो एक तावीज़ है, जिसको लोग ये कह रहे हैं कि उनका तावीज़ काम कर गया, या इमरान खान का कोई एक मौक़िफ़ था जिसने सऊदी अरब के अंदर जो है वो शदीद हलचल मचा दी हुई थी? क्यों सऊदी अरब को ये ऐलान करने में इतनी ताख़ीर जो है वो पेश आई? किस मसलहत का शिकार थे वो लोग? अंदरूनी मामलात किस हद तक ख़राब हो चुके हैं? बिन सलमान के लिए जो है वो चीज़ें अब किस तरफ जाएंगी? वो मुकदमे की जो तफसील है वो मैं आपके साथ जो शेयर कर रहा हूँ, उन वीडियोज़ को आप सुनेंगे तो आपको पता चलेगा कि असल हक़ाइक़ क्या हैं। तो आपको समझ आएगी कि आले सऊद या ये सऊदी अरब की जो हुकूमत है ये किस तरह से चीज़ों को आगे लेके चलती है। उस बात से आपको जो है वो अंदाज़ा होगा कि साद अल जबरी ने किस हद तक इनको जो है वो कितनी मुश्किलात से दो चार कर दिया है। लेकिन इस वक्त हम बात करते हैं वापस सऊदी अरब की तरफ से जो बयान जारी हुआ, जिसमें उन्होंने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि हम इज़राइल को तस्लीम नहीं कर रहे। ये एक बुनियादी इसका बहुत गहरा ताल्लुक जो है वो पाकिस्तान के साथ है, पाकिस्तान के दाखिली मामलात के साथ है। अगर आपको याद हो तो मैंने आपको पहले कहा था कि सऊदी अरब की तरफ से ये रिक्वेस्ट थी कि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी जो है वो सऊदी अरब का दौरा करें। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इस वक्त बिन सलमान जो है उन पे बहुत ज़्यादा प्रेशर है, और ये जो मुकदमा दर्ज हुआ है ये भी उसी सिलसिले की एक कड़ी है। और उन पे जो प्रेशर है वो CIA की तरफ से है, और डेफिनेटली प्रेशर यही है कि वो इज़राइल को तस्लीम करें और दूसरे जो मुसलमान ममालिक हैं उनसे भी जो है वो इज़राइल को तस्लीम करवाने के लिए रास्ता हमवार करें। अदरवाइज जो है वो उनके लिए उस ऑपरेशन की लाइफ जो है वो एंड है। वो कहते हैं कि एवरी ऑपरेशन हैज़ अ लाइफ, और शहजादा मोहम्मद बिन सलमान जो हैं उनके लिए अब इतने शायद सुनमन नहीं है। उसकी बहुत सारी वजूहात आपको मैंने बयान की हुई अपनी वीडियोज़ में। एक तो उनके वालिद का इशू है, वालिद की डेथ की जो खबरें इस हवाले से भी जो है वो बड़ा अपसेट चल रहे हैं। और दूसरा ये इस वक्त मैं आपको बताऊं कि जब ये UAE ने इज़राइल को तस्लीम किया था तो उसके पीछे एक स्ट्रॉन्ग जो है वो कमिटमेंट शामिल थी ख़ुद सऊदी अरब की। उसके पीछे एक बहुत बड़ा बैकग्राउंड का उसके पीछे एक होमवर्क था, और अगले मरहले में जाके जो है वो सऊदी अरब ने उसको तस्लीम करना था। और उस सऊदी अरब के लिए पाकिस्तान का जो है वो मौक़िफ़ बहुत इम्पॉर्टेंट है, पाकिस्तान का मौक़िफ़ बहुत ज़्यादा मानी खेज़ है। सऊदी अरब की पाकिस्तान से ये डिमांड्स भी ज़रूर हैं कि अमेरिका के शदीद प्रेशर की वजह से पाकिस्तान चाइना के कैंप से बाहर निकले। जितनी इन्वेस्टमेंट चाइना ने यहाँ पाकिस्तान में की हुई है CPEC की सूरत में या दूसरे प्रोजेक्ट की सूरत में, उसको सऊदी अरब जो है वो देने के लिए तैयार है, उसको अमेरिका खुद देने के लिए तैयार है। इसकी एग्जांपल जैसे आपको अगर याद हो कि रेमंड डेविस जो है वो पाकिस्तान से जब गया था तो उसका भी बहुत ज़्यादा जो है वो दियत या जितना वो प्रोसेस हुआ था उसमें बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट रही थी सऊदी अरब की। तो सऊदी अरब के और अमेरिका के मामलात बहुत जो है वो करीब होते हैं। इसलिए अब उनकी तरफ से ये डिमांड भी थी कि ईरान से आप दूर हो जाएं, उनकी तरफ से ये डिमांड भी थी कि हम तुर्की के ब्लॉक से निकल जाएं। लेकिन जो मेन डिमांड थी वो ये थी कि इमरान खान को और शाह महमूद कुरैशी को जो है वो सऊदी अरब आना चाहिए। यही वजह थी कि जनरल फैज़ और जनरल बाजवा इसलिए गए कि ज़ाहिर अगर आपकी गवर्नमेंट चाहती है तो आपको फिर कोई ना कोई वहाँ डिसीजन लेना पड़ता है। तो एक टाइम टेकिंग जो है वो एक प्रोसेस था। इनके जहन में ये था कि हम इनसे वक्त ले लेंगे और चीज़ें जो है वो आगे लिंगर ऑन हो जाएंगी। लेकिन जैसे ही जनरल बाजवा वापस आए और उसके बाद इमरान खान का जो एक इंटरव्यू हुआ उसमें दो इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है वो सामने आई। एक तो उन्होंने ये कहा जी कि हमारा फ्यूचर जो है वो चाइना के साथ है, ये भी डायरेक्ट पैगाम था सऊदी अरब के लिए। और जो दूसरी उन्होंने बात की कि हम इज़राइल को किसी सूरत में जो है वो तस्लीम नहीं करेंगे। ये दो इंपॉर्टेंट मैसेजेस सिर्फ और सिर्फ सऊदी अरब के लिए थे, चूँकि इस वक्त बराह रास्त सऊदी अरब इन्वॉल्व है और पाकिस्तान को जो है वो पाकिस्तान को भी एक तरह से जो है वो कायल किया जा रहा था। तो इन दो पैगामात के बाद उनको अपना जो मौक़िफ़ है उसको तब्दील करना पड़ा। और सिर्फ ये मैं आपको बताऊं, ये बज़ाहिर हुआ है सऊदी अरब के, हालांकि अगर बहुत सारे लोग अभी जश्न मना रहे हैं कि पता नहीं क्या से क्या हो गया और सऊदी अरब ने इज़राइल को तस्लीम नहीं किया, तो उन लोगों की खिदमत में इतना सर्ज है कि 2018 में बिन सलमान का एक इंटरव्यू है, वो गूगल करके देख लें, जिसमें उन्होंने खुद इस हक को तस्लीम किया हुआ कि इज़राइल को ये हक है कि वो अपनी जो है वो एक्सपेंशन करे, इज़राइल को ये हक है कि वो अपनी बस्तियां बसाए, और इज़राइल को जो इस फ़लस्तीनियों के ऊपर मज़ालम है उसको वो तस्लीम करते हैं। वो कहते हैं जी ये कोई ऐसी बात नहीं है। फिर वो ये भी कहते हैं उस इंटरव्यू में कि हमारे जो है वो बड़े मफादात इकट्ठे हैं हमारे और इज़राइल के। तो ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है, उनके बहुत ज़्यादा जो है वो क्लोज ताल्लुकात हैं इज़राइल के साथ। गो कि वो ऑफिशियली अनाउंस नहीं हुई है, वो गो के वो दोनों एक दूसरे के लिए जो है वो नरम गोशा रखते हैं। इंपॉर्टेंट बात यह कि सऊदी अरब को इस वक्त इस बयान देने की ज़रूरत क्यों पड़ी? आज से
اس بات کو کتنے دن ہو گئے، یہ UAE کے جو ایشو ہے اس کو انہوں نے اس کو تسلیم کیا، اور انہوں نے سعودی عرب کی مرضی کے اوپر تسلیم کیا، پہل انہوں نے ان سے کروائی، دوسرے مرحلے میں انہوں نے بھی کرنا تھا، تو ان کو یہ دیر کیوں لگ گئی؟ اگر واقعی سعودی عرب کی ایک جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی ہے تو ان کو اس وقت جب یہ UAE نے اسرائیل کو تسلیم کیا تھا تو اس وقت ان کو کوئی بیان دینا چاہیے تھا، اس وقت ان کو اس کی تردید کرنی چاہیے تھی، اس وقت ان کو اپنا دو ٹوک موقف جو ہے وہ پیش کرنا چاہیے تھا۔ اتنی انسرٹینٹی بڑھنے کے بعد کیا ہوا؟ ایسا ہوا یہ کہ ایک تو ان کو یہ بہت زیادہ جو ہے وہ مان تھا کہ شاید پاکستان جو ہے وہ ان کی بات سے باہر نہیں نکلے گا۔ دوسرا جو اس سے بھی امپورٹنٹ فیکٹر تھا وہ یہ تھا کہ اس وقت جو ہے وہ بن سلمان پہ یہ پریشر ہے کہ بھائی تم جو ہے وہ یا تو تمہاری چھٹی ہے یا یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ٹرمپ کے الیکشن سے پہلے کروا دو۔ اور تیسرا جو امپورٹنٹ فیکٹر تھا کہ اس وقت شدید جو ہے وہ رد عمل کا خدشہ تھا سعودی عرب کی طرف سے، سعودی عرب کی جو عوام ہے اس کی طرف سے، کہ آپ جو ہے وہ کیا کر رہے ہیں، ایک انسرٹینٹی تھی، اس کو کلیئر کرنے کے لیے انہیں مجبوراً اس اسٹیٹمنٹ کو جاری کرنا پڑا۔ ظاہر ہے جب انہوں نے دیکھا کہ پاکستان نے جو ہے وہ پہل کر دی ہے، پاکستان نے اپنا دو ٹوک موقف دے دیا، چائنا کے حوالے سے بھی دے دیا، اسرائیل کے حوالے سے بھی دے دیا، تو پیچھے جو ہے وہ اب ہم ہی بچتے ہیں۔ اگر ہم اس پہ زیادہ دیر تک خاموش رہتے ہیں تو شدید عوامی رد عمل بھی جو ہے وہ آ سکتا ہے اس پہ۔ ان جو سعودی عرب کا جو وقار ہے، جو اوورآل جو سعودی عرب کے ساتھ جو لوگوں کی ہمدردی ہیں یا اس سرزمین کے ساتھ جو لوگوں کی افیلیشن ہے وہ بیانڈ اینی ڈاؤٹ ہے۔ تو اس لیے ان کو اس بات کا احساس تھا کہ اگر ہم اس میں اب مزید ڈیلے کریں گے تو یہ ساری کی ساری باتیں ہمارے خلاف جاتی ہیں۔ تو پاکستان کا جو دو ٹوک موقف تھا، خاص طور پہ عمران خان صاحب کا جو انٹرویو، جس میں دو باتیں انہوں نے بنیادی طور پہ بڑی کلیئر کر دی کہ ہمارا جو فیوچر ہے وہ چائنا کے ساتھ ہے۔ اگر امریکہ یہ سوچتا ہے کہ ہم ایک دفعہ پھر اس کولڈ وار کا حصہ بن جائیں جو ہم رشیا کے خلاف بنے تھے، اور آج پھر جو چائنا اور امریکہ کی ایک کولڈ وار ہے اس کی بھی تختہ مشق اگر پاکستان بن جائے گا تو ہم مزید 30-40 سال پیچھے چلے جائیں گے۔ تو یہ دو واضح جو پیغامات تھے یہ بنیادی طور پر سعودی عرب کے لیے تھے، اور اس کے بعد انہوں نے اپنے اس احساس کو اور یہ جو ایک ان کے حوالے سے پرسپشن ڈیولپ ہو رہی تھی اس کو کم کرنے کے لیے یہ بیان جاری کیے۔ ادروائز میں آپ کو یہ بڑے وثوق ذرائع سے کہہ رہا ہوں، آپ گوگل کر کے چیک کریں سعودی عرب اور UAE کے تعلقات کتنے سٹرونگ ہیں، ان کا ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ کیا ہے۔ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ ان بڑے کلوز ٹائز تھے، یمن کے خلاف ان دونوں نے ایک دوسرے کو ہیلپ کیا، اس کے علاوہ اسرائیل کو ان دونوں نے جو ہے وہ سپورٹ کیا، اس کے علاوہ ان کے بے شمار آپس میں جو ہے وہ ایک دوسرے کی مرضی کے بغیر یہ کوئی فیصلہ بھی نہیں کرتے، ان کے بہت قریبی تعلقات ہیں، اور ان دونوں کے قریبی تعلقات جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ ہیں۔ تو اس لیے اگر آپ کو یہ سوچتا ہے کہ سعودی عرب نے جو ہے وہ اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا تو انہوں نے وہیں پہ اس کی مذمت نہیں کی، ان کی طرف سے آج تک میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اسرائیل کی جو ناجائز قبضہ ہے، جو فلسطینیوں کے پہ مظالم ہے، آپ بتائیں OIC کی طرف سے اور سعودی عرب کی طرف سے اس پہ کتنا زور دیا گیا ہے، کتنا جو ہے وہ اس پہ عمل درآمد کروایا گیا ہے، جو معاہدات ہوئے ہیں۔ یہ صرف کہنے کی حد تک یہ ضرور ہے کہ ہم ان پرانے معاہدات کو جو ہے وہ تسلیم کریں گے، یہ صرف باتیں، حالانکہ محمد بن سلمان کا جو 2018 کا انٹرویو ہے ان سارے دعووں کی، ان ساری باتوں کی جو ہے وہ نفی کر رہا ہے۔ تو لہٰذا زیادہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ان کے تعلقات کبھی بگڑے ہی نہیں تھے، ان کے تعلقات کبھی ایک دوسرے سے خراب ہوئے ہی نہیں، جو اب یہ لوگ کہتے ہیں جی کہ سعودی عرب جو ہے وہ اسرائیل کو کبھی تسلیم نہیں کرے گا۔ یہ صرف اور صرف حالات کا پریشر تھا، حالات کا جبر تھا، ان کو اس بات کا خدشہ تھا کہ اگر مزید ہم جو ہے وہ خاموش رہتے ہیں تو ظاہر ہے پوری دنیا یہ بات اس حقیقت کو تسلیم کر لے گی کہ ہمارے ان کے ساتھ تعلقات ہیں یا ہمارے ان کے لیے نرم گوش ہے، اور شدید جو پریشر اٹھ سکتا تھا وہ عوام کے اندر سے اٹھ سکتا تھا۔ تو اس لیے یوں سمجھیں کہ انہوں نے پریشر میں آ کر جو ہے وہ یہ اسٹیٹمنٹ جاری کیا ہے، حالانکہ اگر وہ اتنے ہی اصول پرست ہوتے تو وہ یہ اسٹیٹمنٹ جاری کرنے میں ان کو اتنی زیادہ جو ہے وہ انتظار نہ کرنا پڑتی، اتنا زیادہ ان کو جو ہے وہ اس کے لیے ہوم ورک نہ کرنا پڑتا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے گا، خدا حافظ۔